अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शेर अफगन बुज़दार और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, डेरा गाज़ी ख़ान में जुल्म की एक और दास्तान के साथ आप दोस्तों की खिदमत में हाज़िर हुआ हूं। वैसे तो पंजाब भर में पंजाब पुलिस के बहुत ही कारनामे हैं, लेकिन डेरा गाज़ी ख़ान में पंजाब पुलिस के जो जुल्म के दास्तान हैं वो रुकने को नहीं आ रहे हैं, थम ही नहीं रहे हैं। डेरा गाज़ी ख़ान में मुर्खा 10/9/2021 को एक कम उम्र बच्चे मोहम्मद नासिर को कत्ल कर दिया गया, और उनको इसलिए कत्ल किया गया, उनके वालिद की जानिब से ये कहा गया मुलज़िम को कि आप शादी में ये जो हवाई फायरिंग कर रहे हैं इससे बाज आ जाओ, इससे मसाइल पैदा होंगे। जिस पर मुलज़िम ने तैश में आकर जो फायर का रुख है वो सीधा उनकी तरफ मोड़ा, और फायर जो है इस बच्चे की सीने पर जाकर लगी, और उसके बाद ये बच्चा इंतकाल कर गया। इस बच्चे के इंतकाल के बाद पुलिस मौका पर पहुंचती है, तो मौका पर 302 की जो FIR है वो काट दी जाती है। FIR काटने के बाद जो मुलज़िम पार्टी है उन्होंने अपने जो असर और रसूख है उनका इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। हमारे जो ज़राए हैं जो कि हमें मुलज़िम पार्टी की जानिब से जो इत्तला मौसूल हुए हैं, उनके मुताबिक जो मुतल्लिका तफ्तीशी है जिनका नाम वाजिद खोसा है, उन्होंने मुलज़िम पार्टी से 10 लाख रुपए इसलिए लिए थे कि दफ़ा 302 को तोड़कर दफ़ा 322 कर दिया जाएगा और इस मौत को हादसाती मौत करार दिया जाएगा, क्योंकि बहाना तो शादी का वैसे ही है, वहाँ पर शादियों में हवाई फायरिंग तो वैसे होती रहती है। उसके बाद इनसे 10 लाख रुपए लिए जाते हैं। 10 लाख रुपए लिए जाने के बाद जो मुद्दई पार्टी है वो शाकिर हजाना वो शख्स है जिन्होंने खुदा बख्श चक्रानी को कत्ल किया, उनको मार डाला। उनको लेकर DSP के पास गए, तो DSP ने वाजिद खोसा को ये हुक्म दिया कि ख़बरदार, अब आपने इस दफ़ा को वैसे ही रहने दिया जाए, यानी 302 को ना छेड़ा जाए। जिस पर वाजिद खोसा ने मुलज़िम पार्टी को उनके 10 लाख में से 6 लाख रुपए वापस कर दिए, और उन्हें 4 लाख इसलिए नहीं दिए कि वो अफसरान पर पहले ही खर्च कर लिए गए हैं। और उसके बाद वाजिद खोसा ने उनकी रकम वापस किए, जिसके बाद मुलज़िम पार्टी एक और बाअसर शख्स को DSP रेहान रसूल की जानिब लेकर उनकी ऑफिस में लेकर जाते हैं, जिनकी वहाँ पर डील तय होती है। मुबैना तौर पर 1 मिलियन रुपए जो है वो लिए गए, और उसके बाद फौरी तौर पर मुतल्लिका तफ्तीशी वाजिद खोसा को हुक्म दिया जाता है कि इस मौत को हादसाती मौत करार दिया जाए, क्योंकि अब तो DSP साहब की डील हो चुकी थी। तो उसके बाद वैसा ही हुआ, उस मौत को हादसाती मौत करार दिया गया। जिसके बाद ये मुद्दई पार्टी बच्चे के वालिदैन और उनके जो करीबी रिश्तेदार हैं वो RPO फैसल राना की खिदमत में हाजिर हुए, उनको दरख्वास्त लेकर गए, उनके पास गए। तो फैसल राना ने मुतल्लिका तफ्तीशी SHO और DSP की ना सिर्फ सरजनिश की, बल्कि उनको ये हुक्म जारी किया कि ना सिर्फ दफ़ा 302 को बहाल किया जाए, बल्कि जो हवाई फायरिंग की जाती है उनकी भी कोई कानूनी जो वजह है उसको आप नहीं करार दे सकते कि शादी में जो हवाई फायरिंग करना है वो जायज़ है। उनका ये कहना था, RPO ने ये मौके भी इख्तियार किया था कि शादी में हवाई फायरिंग करना भी दहशत गर्दी के ज़ुमरे में आता है। आप बजाय 302 के साथ 780 का दफ़ा भी ऐड करते, आप लोगों ने 302 को भी ख़त्म करके उसको 322 किया है। जिसके बाद आज तक ये जो मुद्दई पार्टी हैं, जो मकतूल के वर्सा हैं, वो दर बदर की ठोकरें खाने पर मजबूर हैं, और जो मुलज़िम है, जो कातिल है, उनकी ज़मानतें भी कन्फर्म हुई हैं, वो घर भी वापस आ गया है। लेकिन दफ़ा 302 को 322 में कन्वर्ट तो कर दिया गया, लेकिन उसको दोबारा बहाल नहीं किया गया। मेरे साथ इस मुकदमा के जो मुद्दई हैं, मकतूल नासिर के चचा जो हैं वो मेरे साथ मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। आप बताएं कि पूरी क्या कहानी है, आप किसको DSP के पास लेकर गए थे और क्या हुआ है, सब कुछ बता देता। सर सारा मुकदमा 302 दा ते तफ्तीशी वाजिद खोसा DSP सिटी रेहान रसूल ने पैसे गेंदे 322 कन्वर्ट किया है,
جہدے وچ اُندی عدالت تو ضمانت تھی گئی ہے اور رہا تھی گئے باہر دنتنا تے پھر دے ودے ون ساکو انصاف کہہ نہیں ملیا اولاسا درخواست چاہتے آر پی او سابق آر پی او فیصل رانا صاحب کو گئے ہیں اساں انہیں کو رونے ہیں پیٹے ہیں سارے نال ظلم کیتے نے 302 دا مقدمہ 322 کنوالڈ کیتے نے تے انہیں والا سڈیے DSP ریان رسول کو واجد خوسے کو تے انہیں دی سلزنس کیتی نے تو سائے کیا کیتا ہے ایک پولیس والا اگر رشوت گیندا ہے انہیں سارے باویں وڈے افسران ہی ہیں اوہی نال بدنام تھی وینن انہیں ولا DSP ریان رسول کو جھاڑ پلیا کہ انہیں ونجو 302 بحال کرو انہیں اتنے دہشت گردی دا پرچہ تھی نے وہ کرو 2-4 چارج جڑے بے ون اضافی ہو ہی لو. اچھا تساں میں کو یہ دسو تساں DSP جنرل شاکر ہجانا کو گن کے گیا ہوئے ہوں وار تو کیا کیا سی رویہ کی میں انگلے جڑے ویلے اسا گن انگلے تحقیقات انکوائری تھی ہے سچو کرا ملائی کولو اون ساکوا کہ 322 بن دے یا 316 ہوندے بے 3 دفعے دسے نے بلی حادثائی طور تے ہوتی نے ایسا کہ اسا کو ہٹکن دے باوجود ایک انہیں حادثی انہیں اچانک اسا کو ہٹ کے بلی فیر نہ کر بال اسا رست واپسی گھر میں پہ ہوں ہٹکن دے باوجود ایک سیدھا فیر سارے ہوئی کیتا جہنے میں سارے بھتریجے کو لگ گئے انہیں کو کیل کرن دے باوجود ہی پیسے کی دی بیٹھے سارا کام پیسے نہ پیسے کی دی بیٹھے پیسے کی نان دی وجہ کو سارا مقدمہ 322 کنوالڈ کیتا نے. اچھا آپ نے ان کی جو گفتگو ہے وہ سنی ہے ان کا یہ کہنا ہے کہ انہوں نے ملزم کو منع کیا تھا ہوائی فائرنگ کرنے سے ان کو بار بار منع کرتے رہے لیکن ان کے منع کرنے کی وجہ سے ملزم نے طیش میں آ کر فائر کا جو رخ ہے وہ ان کی جانب کیا اور وہ فائر جو ہے ان کے بھتیجے کو جا کر لگا جس کے بعد ان کا انتقال ہوا اور اس کے بعد یہ افسران بالا تک گئے لیکن ان کو کہیں بھی انصاف نہیں مل سکا. میری وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار سے یہ گزارش ہے ان سے یہ درخواست ہے کہ یہاں پر آپ کے جو ضلع کے جو تھانے ہیں وہاں پر جو بولی لگی ہوئی ہے وہاں پر قتل کے مقدمے میں بھی انصاف نہیں کیا جا رہا. وہاں پر قتل کے مقدمے میں بھی جو مقتول پارٹی ہیں وہ در بدر کی ٹھوکریں کھا رہے ہیں جو قاتل ہیں ان سے پیسے لیے جا رہے ہیں. پھر یہ آپ جو ریاست مدینہ کا نعرہ لگا رہے ہیں کیا ریاست مدینہ کا جو انصاف تھا وہ ایسے ہی ہوتا تھا. میری آپ سے اپیل ہے کہ آپ ڈیرہ غازی خان کے پولیس کے جو مظالم ہیں ان کا نوٹس لیں اور یہ جو فیملی ہے مقتول کے ان کو انصاف دلائیں تاکہ یہ روز محشر وزیر اعظم صاحب جو آپ ریاست مدینہ کے دعوے دار بھی ہیں اور آپ ریاست مدینہ اگر کہتے ہیں تو یقیناً آپ اسی ریاست مدینہ کے سربراہ بھی ہیں آپ پر یہ ذمہ داری ہے کہ آپ ان کو انصاف دلائیں. یہ نہ ہو کہ قیامت کے روز یہ بچہ اور ان کے جو والدین ہیں وہ آپ لوگوں کا گریبان پکڑیں اور آپ سے یہ پوچھیں کہ آپ لوگوں نے ہمارے ساتھ اختیارات کے ہوتے ہوئے انصاف کیوں نہیں کیا. اور اسی بات کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت انشاءاللہ دوبارہ ایک نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ آپ دوستوں کی خدمت میں حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.